बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सुनहरी बातें विद मोमिना। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वो 5 जानवर कौन से हैं जिनकी दुआ अल्लाह ताला फ़ौरन कबूल करते हैं, और अगर कोई शख्स इन पर जुल्म करे तो अल्लाह ताला इनकी बदुआ भी फ़ौरन कबूल करते हैं। लिहाजा नहायत ही मालूमाती वीडियो है। रिक्वेस्ट है कि आखिर तक ज़रूर देखें, और देखने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो व्यूअर्स, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो बरगज़ीदा पैगंबर हैं जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद कम उम्री में ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त नशीन हो गए। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है, और अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मौज़े अता फरमाए थे, जिनमें से चंद एक ये हैं। नंबर 1, ऐसी अजीम बादशाहत जो इनसे पहले कभी किसी को ना मिली और ना ही इनके बाद किसी को मियस्सर आई। नंबर 2, इंसानों के अलावा वो जिन्नात और शयातीन को भी आप अलैहिस्सलाम के ताबिया कर दिया गया। नंबर 3, हवा को भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ताबिया कर दिया गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त पर बैठकर 1 माह की मुसाफत सुबह से लेकर शाम तक तय कर लिया करते थे। नंबर 4, इनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया गया। नंबर 5, हर तरह के जानवर को ना सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फर्मा बरदार बना दिया गया, बल्कि इनकी बोली समझने और बोलने की भी सलाहियत अता फरमा दी गई। व्यूअर्स, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवरों और परिंदों में से कुछ ऐसे हैं जिनकी दुआ और बदुआ अल्लाह ताला फ़ौरन कबूल करते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने बहुत से इंसानों को इन 5 जानवरों की बदुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी कोई दुआ कबूल नहीं होती तो तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम ज़रूर करो। इस तरह एक काम की बरकत से अल्लाह ताला तुम्हारी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाएंगे। व्यूअर्स, एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को यह खबर मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप अलैहिस्सलाम फ़ौरन उस शख्स के घर पहुंच गए। जब इस शख्स ने वक्त के शहंशाह और नबी को अपने घर में देखा तो बहुत खुश हुआ और खूब हिदमत में लग गया। वो शख्स कहने लगा कि ए अल्लाह के नबी, आपने आने की जहमत क्यों की? आप मुझे हुक्म कर देते तो मैं सर के बल चलकर आप अलैहिस्सलाम की हिदमत में हाजिर हो जाता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस बंदे को कहा कि अपने सारे गांव वालों को इकट्ठा करो। मैं तुम्हें एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बात पर अमल कर लोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्ल संवर जाएगी, लेकिन अगर तुम मेरी बात पर अमल नहीं करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें तबाह बर्बाद हो जाएंगी। चुनांचे इस बंदे ने सारे गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सारे इकट्ठा हो गए तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 5 ऐसे जानवर और परिंदे हैं जिनकी दुआ और बदुआ अल्लाह ताला फ़ौरन कबूल कर लेते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह ताला की हम्दो सना और नबियों से मोहब्बत करने वाला परिंदा है। कबूतर का ये अमल दुनिया के तमाम परिंदों से बढ़कर है, और बाकी परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे ज़्यादा बढ़कर इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी नींद से बेदार होता है तो अल्लाहू अल्लाहू का विर्द करता है, और इसके साथ साथ कबूतर तमाम परिंदों की निस्बत ज़्यादा बुलंदियों पर भी जा सकता है। ये बहुत ऊंचा उड़ता है, जबकि कबूतर का पीछा उकाब करता है। जब उकाब कबूतर का शिकार करने के लिए इसको पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत ज़्यादा बुलंदी पर ले जाता है, और यूं उकाब के लिए इतनी ज़्यादा बुलंदी पर जाना मुश्किल हो जाता है, और इस तरह से कबूतर खुद को बचाने में कामयाब हो जाता है। नंबर 2, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के मुतल्लिक इरशाद फरमाया कि मैंने बेशुमार मुत्तकी और परहेज़गारों को देखा है जिन्होंने अल्लाह ताला की याद में दिन रात गुजारे हैं, और अल्लाह ताला इन लोगों की भी दुआ इतनी जल्दी कबूल नहीं करता जितनी जल्दी बिल्ली की दुआ को कबूल करता है। बिल्ली की दुआ और बदुआ बहुत ही जल्द कबूल हो जाती है। बिल्ली जिस शख्स से खुश होती है तो दुआ देती है, वो शख्स कामयाब हो जाता है, और अगर बिल्ली किसी को बदुआ दे दे तो उसकी दुनिया और आखिरत खराब हो जाती है। नंबर 3, फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, चिड़िया एक ऐसा परिंदा है जिसको अल्लाह ताला ने बेहद पसंद फरमाया है।
حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیا کی 3 خصوصیات بیان فرمائی۔ نمبر 1، جب چڑیا صبح سویرے اٹھتی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتی ہے۔ نمبر 2، چڑیا ایک بہت ہی معصوم پرندہ ہے، اس میں ذرا برابر بھی چلاکی نہیں پائی جاتی۔ نمبر 3، چڑیا اللہ تعالیٰ پر بہت بھروسہ رکھتی ہے اور ان کا یقین ہے کہ جو رب ہمیں صبح نئی زندگی دے گا وہ رب کھانے پینے کا بھی بندوبست کر دے گا اور یہی ہمارے لیے کافی ہے۔ نمبر 4، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس وجہ سے لوگ کتوں کو مارتے اور خیال کرتے ہیں کہ کتوں کو مارنے سے گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں ایسے بے شمار واقعات موجود ہیں کہ کتوں کو دکھ دیا ہے تو کتوں کی بددعا سے اللہ تعالیٰ نے انہیں برباد کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتوں کو مارنے والوں کو جہنم میں ڈال دیا، اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو بخش دیا، یعنی ان کی بخشش فرما دی، پھر چاہے وہ کتنے ہی گناہ گار کیوں نہ تھے۔ یہ جان لیں کہ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے، جس طرح اصحاب کہف میں کتوں کا ذکر آیا ہے جو کہ اللہ کے ولیوں سے محبت کی بنا پر جنت میں داخل ہوگا۔ یہ بھی جان لے کہ کتے کا تھوک ناپاک ہے، لیکن کتے کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتوں کو گھر میں رکھنا حرام ہے، لیکن ان پر ظلم اور انہیں دکھ دینے کا بھی عذاب ہے۔ نمبر 5، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم چونٹی کو ایک عام سا جانور سمجھتے ہیں اور اسے پاؤں تلے روند دیتے ہیں۔ آپ علیہ السلام فرمانے لگے کہ اگر ہم لوگ چونٹی کی اہمیت کو جان لیں تو کبھی بھول کر بھی چونٹی کو نہیں ماریں گے۔ قرآن کریم میں سورہ نمل مکمل طور پر چونٹی کے بارے میں ہی ہے۔ قرآن پاک میں ہی یہ واقعہ بھی موجود ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی تھی۔ ایک مرتبہ ایک چونٹی نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو آتے دیکھا تو دوسری چونٹی کو بلند آواز دے کر کہتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، ان کے لشکر سے دور ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سب حضرت سلیمان کے لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ اس بات پر حضرت سلیمان اس چونٹی کی بات کو دور سے ہی سن کر مسکرا دیتے ہیں۔ یہ جان لے کہ چونٹی بھی انسانوں کی طرح اپنی زندگی بسر کرتی ہے۔ جدید ریسرچ سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ چونٹیاں بستی بنا کر رہتی ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی بھی چونٹیوں کو مارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے رزق کی دولت چھین لیتا ہے۔ اگر کوئی چونٹی غلطی سے پاؤں کے نیچے آ کر مر جاتی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، مگر کبھی بھی جان بوجھ کر چونٹیوں کو مارنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح علماء کرام بھی فرماتے ہیں کہ چونٹیوں کی اکثر نسل جو ہے وہ بہت زہریلی ہے، تو اگر ان کو خود کو نقصان نہ پہنچانے کی وجہ سے مار دیا جائے تو تب کوئی گناہ نہیں ہے۔ ویورز، حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں لوگوں کو بیان کرنے کے بعد انہیں فرمایا کہ اب میں آپ کو ایک ایسی راز کی بات بتانے والا ہوں کہ کبھی بھی کسی جانور یا پرندے کو جان بوجھ کر نہ مارو، کیونکہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوق سے جس قدر ہو سکے پیار سے پیش آنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سمجھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو ویورز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ آگے بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔